बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वसल्लल्लाहु अला नबी व अला आलिहि व सहबिही अजमईन अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान मुबारक 2020 आप सबको मुबारक हो। रमज़ान मुबारक का ये महीना हमें अपनी तरबियत का महीना बना लेना चाहिए। आज 12वां रोज़ा है। 29 रोज़े गुजरने में कोई वक्त नहीं लगेगा। अगर हमने इन 12 दिनों में अपनी कुछ तरबियत की है तो इंशाअल्लाह अगले 17 दिनों में भी हम अपनी अच्छी तरबियत कर सकते। तरबियत के ताल्लुक से आज आइए एक ख़ास चीज़ पर हम आपकी तवज्जो मबज़ूल कराना चाहेंगे। वो ये कि प्यारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 ऐसी हिदायतें, 3 ऐसी चीज़ें जो हमें ज़रूर बेज़रूर इस रमज़ान में याद रखना चाहिए और उसके ज़रिए अपनी तरबियत करनी चाहिए। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत हमारी ज़ुबान से मुताल्लिक़ है। ये हमारी ज़ुबान जो हमारे मुंह में है और जो बड़ी हल्की फुल्की, बड़ी छोटी सी है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बड़ी अहमियत दी। हम आप भी इसको बड़ी अहमियत देते हैं। ज़ुबान सबके नज़दीक बड़ी अहम होती है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी अहमियत बयान की है नतीजे के लिहाज से, हमारे और आपके रिजल्ट के लिहाज से, हमें और आपको ये महसूस कराने के लिहाज से कि ये हल्की फुल्की चीज़ जिसे बोलते हुए हम जिंदगी भर इस्तेमाल करते हैं, कभी नहीं थकती है, कभी रुकती नहीं है, कभी शिकायत नहीं करती है। ये ज़ुबान हमारी शिकायत यहाँ तो नहीं करती है, लेकिन क़यामत में, आखिरत में अंजाम के लिहाज से ये ज़ुबान हमारे लिए फैसला कुन होगी, बड़ी अहम होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों, मैं तुम्हें जन्नत की ज़मानत देने का पाबंद मैं दे सकता हूँ, लेकिन तुम भी मुझे अपनी तरफ से एक ज़मानत दे दो। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे सीधे मामला कर रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला गोया अल्लाह का मामला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि देखो, तुम एक ज़मानत हमें दे दो तो हम तुम्हें जन्नत की ज़मानत दे देंगे। लोग बड़े शौक से सुनने लगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या ज़मानत मांगेंगे, कौन सी ज़मानत मांग लेंगे। हम दे देंगे, एक ही ज़मानत तो देनी है, जन्नत मिल जाएगी उसके बदले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो तुम अपने इस ज़ुबान की हिफाजत की ज़मानत दे, ये ज़ुबान तुम्हारी महफूज रहे, ये ज़ुबान तुम्हारी कंट्रोल में रहे, ये ज़ुबान तुम्हारी सही इस्तेमाल हो। अगर इस ज़ुबान के हिफाजत की तुम ज़मानत दे दो कि इसे तुम महफूज तरीके से इस्तेमाल करोगे, जैसा मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान कैसी थी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान की 63 साल तक कैसे हिफाजत फरमाई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हर उम्र के हर मरहले में, अपनी ज़िंदगी के हर मरहले में ज़ुबान की कैसी हिफाजत फरमाई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस यही अपने ज़ुबान के हिफाजत की तुम अगर ज़मानत दे दो तो मुझसे भी तुम जन्नत की ज़मानत ले लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी रमज़ान मुबारक के हवाले से इस ज़ुबान के ताल्लुक से एक बात और कही, वो ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान मुबारक में एक मुसलमान वो भूखा रहता है, प्यासा रहता है। भूख और प्यास उसकी शिद्दत को महसूस भी करता है, उसे लगती भी है भूख और प्यास, उसे ज़रूरत महसूस होती है खाने और पीने की, लेकिन इसके बावजूद वो उससे दूर रहता है, अपने आप को बचा के रखता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये भूख और प्यास अल्लाह तबारक व तआला को इसकी उतनी ज़रूरत नहीं है जितनी ज़रूरत तुम्हारे ज़ुबान के महफूज रहने की। कैसे कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको? अंदाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अलग था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स रमज़ान मुबारक में रोज़े रखते हुए भूख प्यास तो छोड़ दे, लेकिन ज़ुबान पर उसके बुरे कलिमात आ जाएं, गालन गलोच, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका तसव्वुर नहीं कर सकते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, गलत अल्फाज आ जाए, बुरे कलिमात आ जाएं, जुबान से किसी की गीबत कर दे, किसी की चुगली खा दे, किसी की बुराई कर दे,
کسی کا عیب بیان کر دے، کسی کی کمی نکال دے، اگر وہ اس کی حفاظت نہیں کرتا ہے، اگر وہ چیزیں نہیں چھوڑتا ہے، اگر وہ اپنی زبان کو کنٹرول میں نہیں رکھ پاتا ہے، تو وہ یہ جان لے کہ اللہ کو اس کے بھوک اور پیاس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ خواہ اس نے اپنے آپ کو مشقت میں ڈالا، بھوکا رہا، پیاسا رہا، دن بھر تڑپا، برداشت کیا، انتظار کیا اس نے غروب آفتاب کا، لیکن اس نے اپنی زبان پر کنٹرول نہیں کیا، تو اللہ کو اس کے بھوک اور پیاس کی کوئی ضرورت نہیں۔ تیسری چیز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بات کہی، اس کا تعلق بھی زبان سے ایک حد تک ہے، براہ راست نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ حسد کو کبھی پسند نہیں کرتا ہے۔ حسد یعنی چپل، کسی سے جلنا، اس کی نعمتوں کو دیکھ کر اس سے تکلیف محسوس کرنا، رشک، کسی کی نعمت کو دیکھ کر تمنا کرنا کہ اللہ میرے پاس بھی کاش یہ چیز ہوتی، یہ بڑی اچھی چیز ہے۔ لیکن کسی کی نعمت پر یہ احساس ہونا کہ نہیں، میرے پاس ہو یا نہ ہو، اس کے پاس نہ رہے، ختم ہو جائے، یہ احساس زبان سے اس طرح کی بات نکالنا، کسی کی برائی کرنا، کسی کی کمی تلاش کرنا، یہ بھی دراصل حسد کا ہی ایک نتیجہ ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسد کے بارے میں بہت سخت بات فرمائی کہ اللہ تعالیٰ بے شمار گناہ، بہت سارے گناہوں کو معاف کر دے گا، لیکن حسد کو معاف نہیں کرے گا۔ حسد کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، حسد کو اللہ تعالیٰ نہیں معاف کرے گا۔ اب گویا کہ ہمیں اس رمضان مبارک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تینوں چیزیں اپنے زبان کے حفاظت کی تعلیم دیتی ہیں، ہمیں سکھاتی ہیں کہ ہم تربیت کر لیں اپنے اس 28-29 دنوں میں، 29-30 دنوں میں، کہ ہم اپنے زبان کو جس طرح کھانے پینے سے محفوظ رکھتے ہیں، لطف سے محفوظ رکھتے ہیں، کوئی چیز چکھتے بھی نہیں ہے، ٹیسٹ بھی نہیں کرتے ہیں، بہت اچھا لگے، اس کی خوشبو بڑی اچھی ہو، پھر بھی ہم اس سے بچے رہتے ہیں، تو ایسے ہی ہم اور آپ بچے رہیں اس زبان سے کسی کی برائی کرنے سے، اس زبان سے کسی کی غیبت کرنے سے، اس زبان سے کسی کی کمی نکالنے سے، کسی کا عیب ڈھونڈنے سے، کسی میں کمزوری ڈھونڈنے سے، ان سب سے ہم بچے رہیں تو انشاءاللہ اگر یہ ہماری زبان محفوظ رہ گئی 1 مہینے، اور ہم نے جان بوجھ کر محفوظ رکھا، پری پلان ہم نے محفوظ رکھا، ہم نے یہ سوچ کر اسی کی حفاظت کی کہ یہ حفاظت ہماری ایک ضرورت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعلیم دی ہے، اور اس کے بدلے میں ہم کو جنت ملے، اور یہ رمضان ہماری حفاظت کے لیے ہے، تو یقین جانی اگر 1 مہینے سوچ سمجھ کر ہم نے اس کی حفاظت کی ہے تو انشاءاللہ 11 مہینے بھی یہ محفوظ رہے گی۔ ایک اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے، ایک نصیحت ہے، بڑی پیاری نصیحت ہے، اس کا تعلق بھی زبان سے ہی ہے، زبان سے زیادہ اس کا تعلق ہے، بڑی حد تک زبان سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے اس کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی روزے دار سے لڑے جھگڑے، اس سے بحث کرنا چاہے، بیجا الجھنا چاہے، تو اسے چاہیے کہ وہ اس سے کہہ دے کہ بھائی دیکھو ایسا ہے کہ میں روزے سے ہوں، میں تم سے الجھ نہیں سکتا، میں تم سے بحث نہیں کر سکتا، میں تم سے ضد نہیں کر سکتا، میں تم سے گالم گلوچ نہیں کر سکتا، میں تم سے زبان درازی نہیں کر سکتا ہوں، میں تو روزے سے ہوں۔ یعنی روزے کی حالت میں آپ کو اتنا کنٹرول کرنا ہے کہ بجا ہیں آپ، صحیح ہیں آپ، سچ پر ہیں آپ، حق پر ہیں آپ، لیکن اس کے باوجود صرف روزے دار ہونے کی بنیاد پر آپ کو اپنے زبان پر اور اپنے آپ پر کنٹرول رکھنا ہے۔ زبان پہ کنٹرول رکھنا یہ اس کا پہلا زینہ ہے، تب آپ اپنے جسم پر کنٹرول رکھ سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نصیحتیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ وصیتیں، آپ کا یہ فرمان اس رمضان میں ہمیں تربیت دینے کے لیے بہترین تربیت ہے۔ آج ہم روزے بھی رکھتے ہیں، اپنے گھروں میں بھی ہیں، اپنے طور پر اپنے زبان کی حفاظت بھی کرتے ہیں، جیسے ہم نے کی ہے ویسے ہم کریں انشاءاللہ۔ اگر ہم جان بوجھ کر اچھے سے خوشی خوشی اور اللہ کے اس
वादे की बुनियाद पर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस बशारत की बुनियाद पर अपनी ज़ुबान की हिफाजत करेंगे तो इंशाअल्लाह हमें जन्नत भी मिलेगी और हमें अपनी 11 महीने तक इस ज़ुबान पर हिफाजत करने में आसानी भी होगी। मुझे उम्मीद है कि हम और आप रोज़े में जिस तरह अपने ज़ुबान की हिफाजत करते हैं इसी तरह हम आगे भी करेंगे। और अगर 12 दिन हमने नहीं किया है तो याद रखिए आगे हमारे पास जो अय्याम है उनमें हम तय कर ले कि अपने ज़ुबान की हिफाजत करेंगे। ये ज़ुबान की हिफाजत का महीना हम और आप समझें और इसे ज़ुबान की हिफाजत का महीना बना लें। Allah